हाँ, नाज़रीन इकराम, एक सादा लो शख्स शहर जाता है और वहाँ पे अपने रिश्तेदारों के यहाँ कुछ किसी काम पे जाता है, तो वहाँ पे उसे उसका रिश्तेदार एक यानी कि खिचड़ी देते हैं। आप जानते हैं कि ग़िज़ा है, खिचड़ी जब वो खाता है तो उसे बहुत लज़ीज़ लगती है, अच्छी लगती है। वो अब उस खातून खाना से पूछता है कि आप मुझे इसका तरीक़ाकार बता दें कि ये बनेगी कैसे? तो वो उसे समझाती है, कुछ दिन वो रहता है वहाँ पे रहकर उसे वो उसकी रेसिपी जो है समझ नहीं आती। तो वो अब खातून खाना उसे कहते हैं कि आप जब घर जाएँगे ना, यानी कि तुसीं जिस टाइम घर वही सो अपनी सवारी ने आख्या है कि मैंने खिचड़ी बना के दे। यानी कि वो उस इसका मतलब ये है कि आप जब घर जाएँगे तो अपनी बीवी से कहिएगा कि आपको खिचड़ी बना कर दे। और अब वो उसकी रवानगी का वक़्त हो जाता है और वो आहिस्ता-आहिस्ता चलना शुरू कर देता है और ये क्योंकि लफ्ज़ थोड़ा उसके लिए मुश्किल था खिचड़ी, तो बार-बार अब ज़हन नशीन करने के लिए खिचड़ी, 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 खिचड़ी एक तरफ से चल जाता है। जब वो जाता है तो उसको थोड़ी-सी थकावट महसूस होती है और वो किसी जगह के ऊपर रुक जाता है। रुक के सस्ताता है किसी दरख्त के नीचे और फिर उठ के चल पड़ता है, लेकिन इस दौरान जब वो नींद लेता है तो वो खिचड़ी लफ्ज़ चेंज होके खा चिड़ी बन चुका होता है। अब पंजाबी में खा चिड़ी से मुराद खा से यानी कि खाना और चिड़ी से मुराद चिड़िया होता है। अब वो अ, यानी कि बुलंद आवाज़ से कहता जाता है खा चिड़ी, खा चिड़ी, खा चिड़ी। अब आगे एक किसान बैठा होता है, अपनी फसल की हिफाज़त कर रहा होता है, परिंदे, चिड़ियाँ उसकी जो उसने ताज़ा-ताज़ा बीज जो क्या वो फेंका होता है खेतों में, तो उसकी वो चुग ना पाएँ उसके लिए बैठा होता है। अब वो बहुत तंग हुआ बैठा होता है, यानी कि जिस वक़्त बंदा ये बिल्कुल इरिटेट हो जाता है, आखिरी हद होती है बंदे की सब्र की। अब वो उनको उड़ा-उड़ा के, भगा-भगा के थका बैठा होता है और ऊपर से एक शख्स गुज़रता है, वो कहता है खा चिड़ी, खा चिड़ी, खा चिड़ी। उसका सब्र का पैमाना तो लबरेज़ हो जाता है और वो उसको पकड़ के फैंटी लगा देता है। सही उसकी सर्विस करने के बाद तो वो उसे कहता है, भई तूने इस तरह नहीं कहना, तूने कहना है जा उड़ जा, जा उड़ जा। यानी कि इसका मतलब है कि यानी कि जा चिड़िया उड़ जा। अब वो पहले महाज़ से पहले शख्स के मार खाने के बाद आगे चल पड़ता है। अब वो ये कहता जाता है बुलंद आवाज़ से जा उड़ जा, जा उड़ जा, जा उड़ जा। अब आगे एक शिकारी बैठा होता है फंदा लगाए और उसका काम ये होता है कि चिड़ियों को पकड़ के उनको फिर सदक़े के तौर पे रिहा करना, जिस तरह आप शहरों में देखते हैं कि लोग चिड़ियाँ पकड़ के लाते हैं और वो लोग पैसे देके उनको आज़ाद करवा देते हैं, फिर वो पकड़ लेते हैं। इस तरह उनका रोज़गार चलता है। वो कब से बैठा है, पूरा दिन उसका निकल गया लेकिन एक भी चिड़ी नहीं आई। उसका भी बिल्कुल ही पारा हाई लेवल पे होता है और वो जब पास से गुज़रता है कहता है, "जा उड़ जा, जा उड़ जा, जा उड़ जा।" वो उसको पकड़ के फिर से फैंटी लगा देता है। सही से उसकी तबीयत साफ़ करने के बाद कहता है, "भई तू ऐसे ना कह, तू कह आई जाओ ते फँसी जाओ।" यानी कि आप लोग आएँ और पिंजरे में फँस जाएँ, इस तरह से जिसका मतलब है। अब कहाँ वो खिचड़ी याद करना चाह रहा था और कहाँ पे आ गया जी, आई जाओ ते फँसी जाओ। अब वो इस बात को दोहराता हुआ जब आगे जाता है तो रास्ते में 2 एक इंस्पेक्टर या 2 पुलिस वाले एक मुलज़िम को पकड़ के लेके जा रहे होते हैं। अब वो वहाँ के पास से गुज़रते और कहता है जी आई जाओ, फँसी जाओ, आई जाओ, फँसी जाओ। उनको बहुत गुस्सा आता है कि भई हम अपनी ड्यूटी कर रहे हैं और ये हमारा मज़ाक उड़ा रहा है, तो पुलिस वाले भी उसको जाके सही सर्विस कर देते हैं। वो बेचारा अधमुआ हो जाता है, वो कहते हैं भई तू इस तरह ना कह। तू क्या खुदाए वेला किसी से ले आए। यानी कि ये जो वक़्त है, गिरफ्तारी का वक़्त है, किसी को गिरफ्तार होना पड़े, ये अल्लाह ताला किसी के ऊपर भी ये वक़्त ना लाए। अब वो ये कहता-कहता चल पड़ता है, खुदाए वेला किसी ने ले आए, खुदाए वेला किसी ने ले आए। वो अब आगे चलता है तो आगे एक बारात तैयार होती है और वो ख़ैर से जो दूल्हा साहब होते हैं, बड़ी जश्नों के बाद उसकी शादी हो रही होती है और वो घोड़े के ऊपर विराजमान होता है, यानी कि बैठा होता है। अब वो जब साथ में गुज़र के जाता है कहता है जी कि खुदाए वेला किसने ले आया, खुदाए वेला किसने ले आया। जब उसके वालिदैन, भाई-बहन वो दूल्हा साहब कुछ सुनते हैं, भई ये क्या कह रहा है? वो सारे के सारे पकड़ के उसके आले खाने उसके तबीयत साफ़ कर देते हैं। अब ये समझ लें कि उसकी हालत ख़राब हो चुकी होती है, वो कहाँ वो खिचड़ी खाना चाहता था और कहाँ उसके अल्फाज़ बदलते-बदलते
اس کو پھر سے مار پڑ جاتی ہے. اب مار پڑنے کے بعد پھر سے اسے نصیحت کرتے ہیں کہ بھائی تو اس طرح نہ کہہ, تو کہ خدائے ویلا ہر ایک تے لے آئے, سب تے لے آئے, یعنی کہ یہ جو شادی کا ٹائم ہے یہ ہر ایک کو دیکھنا نصیب ہو, یعنی کہ اس طرح کا ان کا مفہوم ہوتا ہے. اب وہ یہ دوبارہ جب اس کی اب مرد نہیں ہو چکی ہوتی ہے, بالکل ہی وہ گرنے کے قریب ہوتا ہے, اور یعنی کہ 3-4 جگہ سے وہ مار کھا چکا ہو تو بندے کی حالت کیا ہوتی ہے آپ جتنا سمجھ سکتے ہیں, اور وہ خوب ہاتھ صاف کرتے ہیں اس کے اوپر. اب وہ یہ بات کرتا جا رہا ہے کہ خدائے ویلا سب تے لے آئے, خدائے ویلا سب تے لے آئے. اب آگے ایک جنازہ جا رہا ہوتا ہے, وہ اس کے اہل و عیال غم سے نڈال ہوتے ہیں کہ ان کا پیارا اس دنیا سے چلا گیا ہے. اب وہ جی یہ کہتا چلا جاتا ہے کہ جب وہ وہاں سے پاس سے گزرتا ہے نا کہ خدائے ویلا ہر ایک تے لے آئے. اب جو پہلے متاثرین تھے وہ تو اکیلے اکیلے تھے, اب وہ ہر ایک کے اوپر ثابت کرنا چاہ رہا ہے کہ یعنی کہ سارے کے سارے ہی مر جائے. جو پہلے وہ اس کے لواحقین تھے اور پہلے تو انہوں نے اس کی خیر سے درگت بنانا شروع کی, اور بعد میں پھر یہ جتنے بھی وہ جنازے کے ساتھ لوگ تھے جن کے یہ لفظ تھا کہ خدائے ویلا ہر ایک تے لے آئے, اس کو مارنا شروع کر دیتے ہیں. جس کے ہاتھ جو لگا اس نے تھپڑ مارا, مکہ مارا, گسون مارا, جو مرضی اس نے کہ ہاتھ لگا جس کے ہاتھ لگا اس نے اس کو مارا اور صحیح اس کی طبیعت خراب صاف کی. خیر جنازہ آگے چلا جاتا ہے تو اب وہ ادھواں سا ہو جاتا ہے, اور نیم بے ہوشی کی حالت میں وہ آگے چلتے, اس کا گاؤں بالکل قریب ہی تھا. جو اپنے گاؤں کی سرحد پہ بیٹھتا ہے تو آپ کو جانتے ہیں کہ دیہاتوں کے اندر خواتین جو کہ ہیں وہ کسیوں کے اوپر جو پانی کے اوپر وہ بہتے ہیں تو وہاں پہ کپڑے دھوتی ہیں. وہ ساری گاؤں کی خواتین کپڑے دھو رہی تھی, اور جب وہ اس کی بیوی بھی اس میں شامل تھی ساتھ, جب وہ دیکھتی ہیں وہ کہتی ہیں ہائے ہوئے مارے گئے, یعنی کہ جس طرح بہن کا ہوتا ہے کہ یہ کیا ہو گیا میرے شوہر کے ساتھ. خیر وہ کچھ خواتین جاتی ہیں بھاگتی بھاگتی اور گاؤں کے دوسرے مردوں کو آگاہ کرتی ہیں, اور وہ آتے ہیں اس کو لے جاتے ہیں, یعنی کہ وہ بالکل لہولہان, کوئی اس کا جسم کا حصہ ایسا نہیں جہاں پہ زخم نہ ہو, چوٹ نہ لگی ہو. اس کو لے کے جاتے ہیں, لٹاتے ہیں. حکیم صاحب آتے ہیں, وید جی حکیم, اور جو پرانے وقتوں میں دیہاتوں کے اندر جو لوگ علاج کرتے تھے انہوں وید یا حکیم کہا جاتا تھا. خیر حکیم کے لفظ سے تو آپ بھی واقف ہی ہیں. اب وید صاحب آتے ہیں, اس کی مرہم پٹی کرتے ہیں, اور مرہم پٹی کرنے کے بعد اس کی بیوی حکیم صاحب سے پوچھتی ہے حکیم صاحب ان کو کھانا کیسا دینا ہے, یعنی کہ اس کو غذا کے طور پر اسے کیا دینا ہے, کیا کھلانا پلانا ہے. اب وہ حکیم صاحب کہتے ہیں کہ اس کی طبیعت کافی خراب, جناب ہلکی پھلکی غذا دیں اور بہتر ہے کہ اپنی کھچڑی بنا کے کھلا دیں. اب جب وہ شخص اٹھتا ہے ایسے کہتا ہے ایسی, یعنی کہ یہی سی, یعنی کہ جو اس لفظ کو بھی یاد رکھنے کی کوشش کر رہا تھا کہ یہ کسی کہ جس کی وجہ سے میں نے اتنی مار کھائی ہے, اور اتنی یعنی کہ مار کھانے کے بعد اس کو پھر یاد آتا ہے. خیر وہ حکیم یاد دلاتا ہے کہ کھچڑی کھلائے, اور وہ خوشی سے پاگل ہو جاتا ہے کہ یہی سی. اور اس کے بعد وہ دن اور آج کا دن اس کی مربوط پسندیدہ ترین غذا جو کہ وہ کھچڑی ہی ہے. تو یہ ناظرین کرام ایک دلچسپ اسٹوری تھی جو کہ ہم نے آپ کی نظر کی, اور انشاءاللہ عزیز ہم ایسی مزید سٹوریز لاتے رہیں گے. اگر آپ کو ہمارا کنٹینٹ پسند آئے, اچھا لگے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا. اور اس کہانی کو میں چاہ رہا تھا کہ پاکستانی حالات کے ساتھ ریلیٹ کریں, لیکن آپ خود کیجیے گا. پچھلی کہانی کو سن کے جنگل کہانی کے ساتھ اور اس کے ساتھ آپ ریلیٹ کرنے کی کوشش کیجیے گا, اور کمنٹ میں بتائیے گا. انشاءاللہ عزیز مزید کسی کہانی کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے, اور اس کو ہم ریلیٹ کریں گے پاکستان کے ساتھ. اس کا کو کرنا چاہ رہا تھا, لیکن میں یہ آپ پہ چھوڑتا ہوں کہ آپ اس کو کس طرح سے لے کے چلتے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. خدا حافظ.